अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सिरातुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पार्ट 5 है दोस्त। चलिए शुरू करते हैं। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। दोस्तों, जो ईसाई शख्स था जो मुल्क शाम जाने से मना किया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, और उनके पीठ पे जो निशान था सेब का, वो नबूवत का था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वापस लौट गए मक्का को, फिर ज़िंदगी के चंद साल फिर गुजर गए। करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र हो गई थी 15 से 18 साल के दरमियान। जवानी का दौर चल रहा था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकरियां चराया करते थे बनु साद के लोगों के साथ, यानी बनु साद के बकरियां चराया करते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुददार थे, यानी बलबूते पर खड़े होना चाहते थे और खुददार थे। वहाँ जाके बकरियां चराया करते थे, फिर शाम को वापस लौटते थे। फिर वहाँ से कुछ उजरत मिलती थी, यानी थोड़ा बहुत पैसा मिलता था, फिर उसी से अपना गुजारा कर लिया करते थे। क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये नहीं करते थे कि आजकल के नौजवान बच्चे चबूतरों पर बैठकर गुजारा करते हैं अपना, क्योंकि ये उम्र में आजकल के बच्चे इधर उधर चबूतरों पे कट्टों पर बैठकर अपना गुजारा वक्त गुजार देते हैं बेकारी में। तो दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वैसे नहीं थे, वो खुददार थे, और वो बकरियां चराकर वापस आने के बाद कुछ चंद पैसे मिल जाते थे उनको। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी है बकरियां चराने की। तो दोस्तों, इंशाअल्लाह ताला आप लोगों को जहां तक हो सके बकरियां चराने की कोशिश करिए। अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम सारे बकरियां चराया करते थे, और सारे अंबिया इकरामों की सुन्नत है बकरियां चराना। दोस्तों, मक्का की वादियों में मशहूर हो गए, यानी कि दोस्तों ये इतने मशहूर हो गए बकरियां चराने में कि हर कोई मक्का का जो भी शख्स रहता था उनको ऑफर देता था कि हमारे बकरियां चराइए आप। बहुत सारे लोग ऑफर देते थे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। मक्का के कबीले वाले इनको कहने लगे कि कितना ईमानदार है लड़का, यानी अमानत में खयानत नहीं करते थे। जैसा भी जो भी काम मिलता था अल्हम्दुलिल्लाह वो बहुत बड़ी ईमानदारी से और अमानतदारी से कर लिया करते थे। तो दोस्तों, मक्का के लोग उनको कहने लगे ये आमीन है। एक चंद साल गुजर गए, यानी फिर 2-3 साल गुजर गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र हो गई 22 की होने के बाद दोस्तों वो इतना मशहूर हो गए और इतना फेमस हो गए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उनके साथ बिजनेस करने के लिए कई लोग ऑफर देने लगे कि हमारे यहाँ बिजनेस करो। और वो बिजनेस था दोस्तों यहाँ से वहाँ माल पहुँचाना, यानी सामान पहुँचाना, और बड़ी ईमानदारी से वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किया करते थे। और पूरे मक्का के वादियों में इनका नाम मशहूर हो गया था दोस्तों ये काम की वजह से। खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा तक ये खबर पहुँची कि एक शख्स है, यानी एक लड़का है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो बहुत अच्छा बिजनेस करता है ट्रेडिंग का, यानी एक जगह से दूसरी जगह सामान पहुंचाना, और बहुत ही ईमानदार है। तो खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को तब ये खबर लगी, तो खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा एक शख्स को भेजकर पैगाम भेजते हैं कि फिर वो पैगाम पहुंच जाता है कि खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के साथ आप बिजनेस कर लीजिए। क्यों नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस ऑफर को हाँ कर दिए, क्यों, और उनके साथ काम करने लगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 22 से 24 साल के दरमियान थी दोस्तों। फिर उनके ग़ुलामों के साथ मुल्क शाम जाने लगे, फिर वो काम करने लगे और बेहतरीन तिजारत का काम करने लगे। ज़ोरों शोरों से ये बिज़नेस आगे बढ़ने लगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तिजारत का जो काम था दोस्तों, बिजनेस करने की उनकी ऐसी सलाहियत थी दोस्तों कि कोई भी गुमान नहीं करता था। उतनी साफ सुथरा और उतना ईमानदारी से करते थे वो काम, इसलिए बहुत बड़े फेमस हो चुके थे। तो मुल्क शाम से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के जो गुलाम थे वापस आ गए। खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के सामने हिसाब वो किताब रखते हैं, और गुलाम कहता है खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से, आए खदीजा, सारे तिजारत करने वाले देखे लेकिन ऐसा तिजारत करने वाला हमको पहली बार देखने को मिला है। फिर गुलाम कहता है दोस्तों, आए खदीजा, हमने एक से एक अखलाक वाले देखे हैं लेकिन ऐसा अखलाक वाला नहीं देखा कभी। फिर कहता है वो गुलाम, दोस्तों आए खदीजा, हम देखे हैं लेकिन ऐसा गुफ्तगू करने वाला हमने पहली बार आदमी को देखे हैं, पहला शख्स को हमने देखे हैं। खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के सामने जो गुलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और तारीफ जो करता है दोस्तों, खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जब सुनकर चौंक जाती है कि ऐसा आदमी हमको मिला है ईमानदार। खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पहला निकाह किए, फिर उसके बाद उनका शोहर का इंतकाल हुआ, फिर दूसरा निकाह किए, फिर उनके शोहर का इंतकाल हुआ। तो दोस्तों ये तीसरा निकाह था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ में। जब खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा
جب یہ سوچتی ہیں کہ یہ خیال کرتی ہیں کہ کیوں نہ میں اس شخص سے شادی کر لوں۔ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت بڑے تجارت والے خاتون تھی۔ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی سہیلی سے کہتے ہیں کہ میرا پیغام لے کے جاؤ محمد تک اور مجھ سے نکاح کرتے کیا پوچھ کر آؤ، بلکہ ایک اپنی سہیلی کو بھیجتے ہیں، وہ سہیلی کا نام نفیس رہتا ہے، وہ سہیلی کا نام۔ تب وہ سہیلی لے کے جاتی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پیغام محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک یہ پیغام پہنچتا ہے، اور پہنچنے کے بعد دوستوں پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چاچا ابو طالب کو سناتے ہیں۔ سنانے کے بعد پھر جب خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھی چاچا رہتے ہیں دوستوں، پھر وہ ملتے ہیں، پھر یہ ملتے ہیں، ان کے چاچا ہیں ان کے چاچا ہیں، مل کر یہ بات کو طے کرتے ہیں کہ نکاح کے بارے میں ڈسکس ہو جاتی ہے دوستوں، سارے باتیں ہو جاتے ہیں۔ پھر اس کے بعد دوستوں نکاح طے ہو جاتا ہے۔ نکاح طے ہو گیا دوستوں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر تھی صرف 25 سال، طے ہوا نکاح خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے۔ تو دوستوں یہ پہلی شادی تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی تیسری شادی تھی دوستوں۔ تو دیکھیے دوستوں یہاں پر ایک ہم کو میسج ملتا ہے کہ ہر عمر چھوٹی ہے یا بڑی ہے، عمر 25 سال ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی، خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی عمر 40 سال تھی دوستوں۔ عمر 25 اور 40 میں پہلا نکاح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور تیسرا نکاح خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا۔ تو دوستوں نکاح ہو جاتا ہے الحمدللہ۔ زندگی کے پھر کچھ چند سال گزر جاتے ہیں، تب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دوستوں خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہی اولادیں ہوئی ہیں۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زندگی کا آغاز ہوتا ہے خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، مکہ میں دوستوں بہت سارے قبیلے تھے، قبیلوں میں ایک بادشاہ تھا، اس کا نام تھا عمرو ایک دفعہ شام چلا گیا تھا دوستوں، وہاں پر اس نے دیکھا کہ کچھ لوگ ایک پتھر کی پوجا کر رہے تھے، تو پوجا یعنی بت پرستی کر رہے تھے، پتھر کا نام تھا ابل۔ تو وہ پتھر کو لوگ وہاں پر پوجا کرنے لگے، یعنی پتھر سے مانگنے لگے، یعنی شرک کرنے لگے۔ اس بادشاہ کو دل میں خیال آیا کہ شیطان اتنا اس کو بھڑکا دیا، یعنی شیطان اس کو اتنا توجہ دلایا اس پتھر پر کہ اس نے اس پتھر کو خریدا، اس پتھر کو یعنی چند پیسوں میں اس پتھر کو خریدا۔ تو ابل کو خرید کر وہ واپس اپنے مکہ کو لا لیا، کعبہ شریف کے پاس رکھ دیا اس پتھر کو رکھنے کے بعد تو لوگوں سے اعلان کرنے لگا تم اس پتھر سے بھی مانگو، اے قریش کے قبیلے والوں، تم اللہ سے بھی مانگو اور اس پتھر سے بھی مانگو۔ مکہ شریف میں پہلی بار اس شخص نے یعنی یہ بادشاہ پہلی بار ایک اللہ کی عبادت چھوڑ کر لوگ توحید کا مرکز تھا مکہ یعنی کعبہ شریف، اس کعبہ شریف کے بازو میں لا کر رکھ دیا یہ پتھر یہ بادشاہ۔ چند دن کے بعد لوگوں کو پھر پتہ چلا کہ وہاں پر بھی ایک پتھر ہے، اس سے بھی بڑی لوگ منتیں مانگ رہے ہیں۔ پتھر کا نام تھا عزہ۔ تو لوگوں نے وہ عزہ پتھر کو بھی لا کر کعبہ شریف کے سامنے رکھ دیا کہ قبیلے والا اپنے اپنے پتھروں کو لاتا اور وہاں پر رکھ دیتا کعبہ شریف کے بازو میں، کعبہ شریف کے اطراف، اور ہر ایک قبیلے والا پتھر کو لا کر رکھتا، یہاں تک حتیٰ کہ یعنی پتھر کے جتنے بھی مورتیاں تھے دوستوں پورے کل ملا کر 360 ہو گئے دوستوں۔ وہ پتھر اللہ کی ایک عبادت چھوڑ کر لوگوں نے دوسرے کی عبادت بھی کرنا شروع کر دی، یعنی 360 بتوں کو لا کے رکھ دیا، یعنی مورتیوں کو لا کر رکھ دیا۔ یہاں سے اس بدعت کا یعنی اس شرک کا ایجاد ہوتا ہے۔ تو اس لیے دوستوں اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ بہت پہلے ہی فیصلہ کر چکے تھے، کیونکہ اس بت پرستی کو اور کفر کو اور شرک کو اور بدعت کو مٹانے کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ شریف میں لایا گیا، یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ تھا دوستوں۔ اس طرح سے 360 بتوں کی پوجا بھی ہونے لگی وہاں پر، یعنی پھر جو ہے نا زندگی کے کچھ ایسے گزرتے چلے گئے دن، وہاں پر مکہ شریف میں کچھ قبیلے والے یعنی یہود بھی رہتے تھے اور عیسائی بھی رہتے تھے، جو مشرکان مکہ تھے، ان عیسائی اور یہودی کے طور طریقے بھی مکہ کے لوگ اپنانے لگے، یہاں تک کہ دوستوں جس گھر میں بھی لڑکی پیدا ہوتی اس کو زندہ دفنایا جاتا تھا دوستوں۔ یہ زمانے میں ایسے ہی ہوتا تھا، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے اسی لیے بھیجا تھا وہاں پر مکہ میں کہ زندگی کا جب تب آغاز ہوا خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا آغاز ہوا زندگی کا، مکہ کے وادیوں میں رہا کرتے تھے خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو آگے وہاں کا ماحول اور وہاں کا دین، وہاں کا شریعت، وہاں کا شرک اور وہاں کا کفر
اور वहाँ का हर एक चीज़, वहाँ का दीनी मिजाज क्या था और क्या नहीं था दोस्तों, हम अगले एपिसोड में जानेंगे इंशाल्लाह ताला अजीज। वीडियो में जितने भी आने वाले हैं सारे वीडियो में देखेंगे इंशाल्लाह ताला अजीज। जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो सिलसिलेवार सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप लोगों को सारा कुछ सीरतुन नबी के किताबों में आप लोगों को मिल जाएगा। हमारे चैनल पर बने रहिए आप लोग, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए और शेयर करिए। तो इंशाल्लाह ताला अजीज चलिए दोस्तों, इस वीडियो को हम एंड करते हैं, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। ये दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़, मास्सलामा।